अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। हमने आज इंशाल्लाह क्लास नंबर 4A पढ़नी है, उसके बाद 4B पढ़ेंगे और फिर हम पांचवी क्लास का आधा हिस्सा भी इंशाल्लाह करेंगे, ठीक है, ताकि आपके ऊपर एकदम बहुत से बोझ ना आए और आखिरी क्लासेस में भी जाके हमें इकट्ठी बहुत सारी क्लासेस ना पढ़ानी पड़े, क्योंकि पिछली वाली क्लास मैं नहीं ले सकी थी। तो आज का सबक है सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 6 और 7, यानी इंशाल्लाह आज सूरह फातिहा मुकम्मल कर लेंगे। और उसके बाद ग्रामर में मुज़क्कर और मुअन्नस और उन अल्फाज की जमा बनाना सीखेंगे। नुक्ता तालीम या शौक सबसे आखिर पे होगा। इस सारी चौथी क्लास में आपने सिर्फ 11 नए लफ्ज सीखने हैं जो कुरान में 3298 दफा आए। कुरान का दावा है, कुरान में सूरह कमर में 4 दफा ये आयत आई है कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। वलक़द और अलबत्ता तहकीक यानी यकीनन, यस्सरना हमने आसान किया है, अल कुरान को, अल कुरान कुरान को, लिज़्ज़िक्रि नसीहत के लिए, याद करने के लिए, जिक्र करने के लिए। फहल मिन मुद्दकिर, तो कोई, तो क्या है कोई जो इससे नसीहत हासिल करे, सबक हासिल करे। तो अल्लाह ताला तो खुद दावा करें कि कुरान को हमने आसान कर दिया है। चाहे कोई याद करना चाहे, चाहे कोई इसको, इससे सबक हासिल करना चाहे, इससे नसीहत हासिल करना चाहे, कुरान आसान है। तो आज के बाद मैंने और आपने ये बात नहीं समझनी कि कुरान हमारी जुबान में नहीं है तो ये मुश्किल है, हम कुरान को नहीं सीख सकते, कुरान को नहीं समझ सकते। ये शैतान के, शैतान की तरफ से दिए जाने वाले धोखे और डरावे होते हैं कि कुरान मुश्किल है। कुरान को अल्लाह ने खुद फरमाया कि मैंने इसे आसान किया है, तो अल्लाह तो सच फरमाते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जब हम सबक 4 मुकम्मल कर लेंगे तो हम मुकम्मल तौर पे अभी तक सीख चुके होंगे नमाज के सबक में से 44 लफ्ज। लेकिन ये 44 लफ्ज इतने ताकतवर हैं कि ये कुरान में 15,387 दफा आए हैं। तो इस तरह अब आप देख रहे हैं कि जो बैटरी हमारी अल्फाज मैंने की, कुरान के अल्फाज मैंने की, जीरो पे थी इस कोर्स से पहले। अभी हम चौथी क्लास पढ़ रहे हैं तो इंशाल्लाह चौथी क्लास के आखिर तक ये 5,000 से ऊपर 10,000 और 10,000 से ऊपर चली जाएगी 15,000 तक इंशाल्लाह आज। तो इससे भी साबित होता है कि कुरान वाकई आसान है। थोड़ी सी कोशिश की और वक्त देने की जरूरत है, वक्त की कुर्बानी दें, आप सीख जाएंगे। ये आपके साथ होमवर्क है, आपने 2 तिलावत के होमवर्क करने होते हैं। 5 मिनट तिलावत देख कर करें, 5 मिनट जुबानी करें, जो भी आपको जुबानी याद है, लेकिन ये काम रोज करें। और फिर 2 पढ़ने के होमवर्क हैं, किताब से देख कर पढ़ें, किताबें आपको मिल चुकी हैं, अल्फाज मैनी के कार्ड भी आपको मिल चुके होंगे, और वीडियो आपके साथ शेयर की जाती है। अपने साथी से सवाल करें, साथी बनाएं अपने इस कोर्स के सबक को समझने और शेयर करने के लिए। और आखिरी होमवर्क है नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करने का। जो सूरतें आपको याद हैं आप वो बदल बदल के कुरान नमाज की मुख्तलिफ रकत में मुख्तलिफ सूरतें पढ़ें। और ये आपके साथ होमवर्क हैं रोजाना करने के, ठीक है। आप मुंतखब हैं, इस पे कोई शक नहीं है। अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है, वरना आपके शहर में, आपके सेंटर के आसपास और भी बहुत सी खवातीन हैं, बहुत सी लड़कियां हैं, हर एक को ये मौका नहीं मिला। इसका मतलब है अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया है, तो ये कितनी खूबसूरत बात है ना। अब रह क्या जाता है ये कि हम इस इंतखाब को नजरअंदाज ना करें। रब्बी जिदनी इल्मा वाली दुआ जरूर पढ़ा करें, बार बार पढ़ें, कसरत से पढ़ें। कि ये दुआ अल्लाह ने अपने नबी को सिखाई, हमारे नबी ने अपने लिए यही मांगा। क्या मांगा? कि मेरे इल्म में इजाफा फरमा। उन्होंने अपने लिए कोई और दुनिया के फायदे नहीं मांगे, बल्कि उन्होंने इल्म में इजाफा मांगा।
तो ये भी दुआ करें कि अल्लाह ताला कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद करे, हमारे लिए कुरान सीखना आसान हो। अल्फाज मैनी के कार्ड का ये एक फायदा आपको दिखाया जा रहा है कि ये होते अल्फाज मैनी। पिछली क्लास में आपने ये मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन वाले अल्फाज सीखे थे। तो अल्फाज मैनी के कार्ड में वही वाले लफ्ज जो है ना, अलग अलग से इस तरह लिखे होते हैं। अगर आप दिन में बार बार इसको, कार्ड को खोल के एक दफा उस पर नजर दौड़ा लिया करें, तो ये हो ही नहीं सकता कि आपको इस कोर्स के सिखाए जाने वाले तमाम अल्फाज के मैनी साथ साथ बिल्कुल अजबर ना हो, पानी की तरह याद हो जाएंगे अगर आप जस्ट देख के इनको रोजाना एक दफा पढ़ लें। तो ये फायदा है कार्ड को बार बार देखने का, पढ़ने का। सूरतुल फातिहा और तावुज सीखने का जो फायदा है वो ये है कि अभी हम सूरह फातिहा सीख रहे हैं और तावुज हम पहले ही सीख चुके हैं। सिर्फ इन दो चीजों को, यानी टोटल ये 8 आयात बनती हैं, इनको सीख लेने से क्या फायदा होता है कि ये देखिए, ये कुरान की एक सफे का आपके सामने, चौथे पारे का ये एक आपके सामने रखा जा रहा है इमेज। इसमें जो जो अल्फाज सुर्ख रंग से निशानदही की हुई है, ये वो सारे लफ्ज हैं जो आपको सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ लेने से समझ आ जाएंगे। यानी आप कुरान सूरह फातिहा में जो अल्फाज आए हैं वो कुरान में जब जब आप देखेंगे आपको पता होगा इसका मैनी क्या है। तो ऐसे ही आहिस्ता आहिस्ता जब आप पूरा कोर्स मुकम्मल कर लेंगे, तो फिर आप देखेंगे सिर्फ सूरह फातिहा क्या, आगे आने वाले जो अल्फाज हैं वो सारे अल्फाज जब कुरान में जहां जहां आएंगे, आप जब पढ़ेंगे आपको उनकी समझ होगी इंशाल्लाह। तो ये सूरतुल फातिहा है। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दॉल्लीन। तो सूरतुल फातिहा है, ये हम नस्ताइन तक पिछली क्लास में सीख चुके हैं। आज हमने इसकी अगली 2 आयत सीखनी है। और आप देखेंगे कि ये जो पिछले अल्फाज हैं, मैं एक्सपेक्ट यही करती हूँ कि आपको इनका तर्जुमा आता होगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो अगर नहीं भी किसी चीज का आता तो आज घर जाके प्रैक्टिस करें। आज का सबक शुरू करते हैं। इहदिन सिरातल मुस्तकीम। इहदी, हिदा, इहदिना हमें हिदायत दे, अस्सिराता रास्ते की, अल मुस्तकीम सीधे, ठीक है। अब एक एक लफ्ज को सीखते हैं कैसे बना है। इहदिना का लफ्ज कैसे बना है, दो लफ्ज मिलकर बना है एक लफ्ज, यानी इसके दो टुकड़े हम कर सकते हैं। ये जो लफ्ज है ना इहदी, ये है फेल, और ना जो है ये इसम है यानी नाम है, यानी वो वाला नाम जो जोड़ के लिखा जाता है, ठीक है। जो आप सीख चुके हैं ये वाला कॉन्सेप्ट। ए देना, ए दी हिदायत दे ना हमें, वो जैसे था ना, दीनुना किताबुना कलमुना, यानी हमारा दीन, हमारी किताब, हमारी कलम। तो ये है हमें, ए देना हमें दे, ठीक है। ए दी हिदायत दे ना हमें, तो ये दो लफ्ज हो गए। एहदिना हमें हिदायत दे। ये जो एहदी लफ्ज है ना, ये बिल्कुल उसी फैमिली से बना हुआ है जो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे हिदायत। और कुरान में ये लफ्ज हिदायतुन और हुदन बहुत दफा इस्तेमाल हुआ है। तो हिदायत क्या होती है, रास्ता दिखा, रास्ते पे चला, यानी एहदिना हम यहाँ पे ये अल्लाह ताला से दरखास्त कर रहे होते हैं कि हमें हिदायत दे, हमें उस रास्ते पे चला। किस चीज की हिदायत, कौन सा रास्ता, कुरान का रास्ता। ये हिदायत असल में पता है क्या है, अगर कोई आपसे गैर मुस्लिम पूछे, मुसलमान भी पूछ ले जिससे कुरान की नहीं इतनी समझ, तो हम उसे ये जवाब दे सकें, खुद अपने आप को ये जवाब दे सकें कि असल में कुरान यहाँ पे क्या कह रहा है। हिदायत क्या है, कुरान है। कुरान हिदायत है, कुरान हादी है, ये कुरान से ही साबित है। कुरान की आयत ही में ये बात लिखी हुई है। फॉर एग्जाम्पल ये नीचे एक मिसाल लिखी है, हुदल लिन्नास, ये कुरान के लफ्ज हैं। तो वहां पे बड़े वाज़ेह लफ्ज में ये बताया गया है कि लोगों के लिए हिदायत कुरान है। और इसी तरह आप यही सूरत फातिहा के फौरन बाद जब सूरह बकरा
شروع ہوتی ہے تو اس میں بھی یہ الفاظ آتے ہیں، ہدل للمتقین، ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے۔ کیا ہدایت ہے؟ یہ قرآن، یہ کتاب۔ تو قرآن جو ہے وہ ہدایت ہے۔ اصل میں یہاں پہ جو ہدایت مانگی جا رہی ہے نا، یہ قرآن کی سمجھ، قرآن کے رستے پہ چلنے کی توفیق مانگی جا رہی ہے۔ اہدنا، ہمیں ہدایت دے، الصراط، الصراط کیا ہوتا ہے؟ راستہ، ٹھیک ہے؟ صراط راستہ، ال لگ گیا تو خاص ہو گیا، کوئی خاص راستہ۔ تو خاص راستہ کیا ہے؟ قرآن والا راستہ۔ جیسے ہم صراط کا لفظ اردو میں کسی شکل میں استعمال کرتے ہیں، بچپن سے سنتے آئے ہیں نا کہ ہم نے روزے حشر پل صراط سے گزرنا ہے، پل صراط، راستے کا پل۔ تو یہ وہی والا صراط لفظ ہے۔ اہدنا الصراط، ہمیں ہدایت دے راستے کی، المستقیم، المستقیم یہ نام بھی رکھا جاتا ہے، بالکل سیدھا، اسٹریٹ، جس میں کوئی موڑ نہیں ہوتا، جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہوتی، جس میں کوئی کٹ نہیں ہوتا، بالکل مسلسل چلنے والی ایک سیدھی لائن۔ اور ایسا بالکل سیدھا مسلسل صحیح چلنے والا راستہ کیا ہے؟ قرآن کا، المستقیم، سیدھا۔ تو ہم میتھ میں بھی، ریاضی میں یہ نظریہ پڑھ چکے ہیں نا، سیدھی لائن والا، خط مستقیم۔ تو استقامت لفظ جو ہم اردو میں بولتے ہیں یہیں سے بنا ہوا ہے، کہ کہیں نہ مڑنا، کہیں نہ ہٹنا، ایک چیز پہ ثابت قدم رہنا استقامت ہوتا ہے۔ تو استقامت بھی مستقیم سے ہے۔ تو کیا بنا؟ مستقیم، سیدھا۔ اب دیکھیں، صراط سے شروع میں بھی ال لکھا ہوا ہے، مستقیم کے شروع میں بھی ال لکھا ہوا ہے، تو ال سے آپ کو سمجھ آ گئی نا، یاد ہو گیا کہ ال کیا ہوتا ہے؟ خاص کے لیے استعمال ہوتا ہے، خاص راستہ، اس کا خاص قسم کا سیدھا پن، تو یہ قرآن ہی کے لیے ہے۔ الصراط المستقیم، اس ساری بات میں خاص کیا ہے؟ قرآن، ٹھیک ہے؟ قرآن کا راستہ، سیدھا راستہ کون سا ہے؟ قرآن کا راستہ۔ اب یہ ہم نے سیکھ تو لیا، اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے؟ زندگی میں اس طرح سے لے کے آنا ہوتا ہے کہ اس آیت پہ پہلے غور کریں، فکر کریں، اسے محسوس کریں، تصور میں وہ چیز لے کے آئیں، پھر اس کے حساب سے آپ اپنے لیے کوئی دعا کریں، اس کے حساب سے اپنے لیے کوئی احتساب کریں، اس کے حساب سے اپنے لیے کوئی پلان بنائیں اور پھر تبلیغ بنائیں۔ یہ بڑا اچھا طریقہ ہے قرآن کی ہر آیت پر عمل کرنے کا، یا پھر اسے اپنی زندگی میں عمل کے لیے لے کر آنے کا۔ تو جیسے اہدنا الصراط المستقیم، آپ نے ابھی میں نے سیکھ لیا نا، آپ اس کو محسوس کریں، راستہ کیا ہوتا ہے، ہدایت کیا ہوتی ہے جو ہمیں کامیابی پہ لے کے جاتی ہے۔ تو راستہ کیا ہوتا ہے، اس کا سیدھا ہونا کیا ہے، وہ چیز محسوس کریں۔ قرآن کا یہ دعویٰ کہ سیدھا راستہ صرف اور صرف قرآن کا ہے، اس کا مطلب ہے اب میرے اور آپ کے لیے ایک چیز آ گئی کہ اللہ، میں نے تو قرآن نہیں سیکھا، میں نے تو نہیں سمجھا، تو یہاں پہ میں اپنے لیے دعا یہ کر سکتی ہوں کہ اے اللہ، مجھے اس قرآن کو سمجھنے، اس رستے پہ چلنے کی اور اس رستے پہ قائم رہنے کی توفیق دے۔ پھر یہاں میں اپنے لیے احتساب کا پلان خود بخود، ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ان سلائیڈز میں، آپ کو ٹیچر، آپ کو کلاس میں، آپ کو کتاب میں یہ ساری چیزیں رٹا لگائی جائیں، آپ اپنے حساب سے خود بھی دیکھیں۔ مثلا میں نے سیدھے راستے پہ چلنے کی دعا سیکھ لی یہاں سے، جب میں نے غور و فکر کیا۔ اب میں اپنے لیے احتساب کیا سوچوں گی؟ مثلا میں اپنے لیے احتساب، اپنا احتساب یہ کر سکتی ہوں کہ میں نے تو کبھی قرآن کو اتنی اہمیت دی ہی نہیں تھی، کہ قرآن ہی وہ رستہ ہے، صرف واحد یہ ایک رستہ ہے جو سیدھا آپ کو جنت کی طرف لے کے جاتا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن میں اور کوئی رستہ نہیں بتایا گیا جو کامیابی کی طرف لے کے جائے۔ تو میں احتساب کروں گی کہ میں نے کامیابی کے راستے کے لیے کیا چیزیں سوچی ہوئی تھی اور اصل میں کیا چیز نکلی ہے۔ تو مجھے اپنا احتساب کرنا ہے کہ میں پہلے زندگی میں قرآن کو نہیں سمجھتی رہی، نہیں سیکھتی رہی، اس پہ نہیں عمل کرتی رہی۔ اب میں پلان بناؤں گی کہ اچھا، اب چونکہ مجھے پتا چل گیا ہے کہ میری پچھلی زندگی قرآن پہ عمل کر کے نہیں گزری، اس لیے کہ مجھے قرآن سمجھ نہیں آیا تھا، اب میں اپنے لیے پلان بناؤں گی کہ میں نے قرآن کو سمجھنا ہے، ساری زندگی سمجھنا ہے، زندگی کی آخری سانس تک انشاءاللہ سمجھنا ہے، اور جب جب سمجھ آئے گا، جیسے جیسے سمجھ آئے گا، میں اپنی استطاعت کے مطابق انشاءاللہ اس کے اوپر پورا عمل کروں گی۔ یہ پلان بنا، یہ جو بات مجھے سمجھ آئی ہے، اس کو میں دوسروں تک بھی پہنچاؤں گی کہ قرآن اتنا اہم ہے۔ وہ جو ہم کہتے ہیں نا، پل صراط سے گزرنا ہے اور صرف وہی گزر کے جنت میں جائے گا جو اس کو گزار لے گا، پار کر لے گا،
ورنہ کئی لوگ پل صراط پار کرتے ہوئے اس پہ سے گر جائیں گے، خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے ہم ان میں شامل ہوں۔ تو یہ چیز میں نے دوسروں تک پہنچانی ہے کہ وہ پل صراط آپ تبھی پار کر سکتے ہیں جب آپ قرآن پہ عمل کریں، اور آپ قرآن پہ عمل تب ہی کر سکتے ہیں جب آپ کو قرآن سمجھ میں آئے۔ تو بات پھر وہی آ گئی کہ قرآن کو سمجھنا ہے، سیدھے راستے کی ہدایت دے۔ یہاں یہ ہم دعا کرتے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، یعنی زندگی کے ہر کام میں سیدھا راستہ دکھا دے، اس پر چلنے کی توفیق دے۔ اور اس سلسلے میں مسلمان ہونا ہدایت کا پہلا قدم ہے۔ یہ آپ کو، میرے، مجھے اللہ نے اتنا بڑا انعام دیا ہوا ہے، میرے اور آپ کے لیے یہ بہت بڑی آسانی ہے کہ ہم پیدائشی مسلمان ہیں۔ مجھے اور آپ کو مسلمان ہونا نہیں پڑے گا، ہم مسلمان ہیں، یہ ہدایت کا پہلا قدم ہے۔ ہم نے اگلے قدم اٹھانے ہیں۔ آپ دیکھیں، اب دنیا کے کروڑوں لوگوں سے، کروڑوں لوگوں سے آپ بہت بہتر ہیں، اس لحاظ سے کہ آپ قدرتی طور پہ، پیدائشی طور پہ مسلمان ہیں۔ تو یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے۔ اب آگے کام نسبتاً آسان ہے۔ اب کیا ہے، ہمیں نماز وقت پہ پڑھنا، نماز کے بعد، کام کے دوران، گھر میں، مختلف جگہوں پہ، مختلف گیدرنگز میں، شیطان کے وسوسوں کے وقت، یا کہیں دیکھتے ہوئے، کچھ بھی کرتے ہوئے، ہمیں ہر وقت ہدایت کی ضرورت ہے۔ مسلمان تو ہم ہو گئے، لیکن ہمیں ہمیشہ ہدایت پہ رہنے کی ضرورت ہے، ہر وقت ہدایت کی ضرورت ہے۔ تو وہ سوچنا ہے کہ ہدایت کہاں سے ملے گی، وہ ہدایت کہاں سے ملتی ہے؟ ہدایت ملتی ہے قرآن کو سمجھ کر پڑھنے میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں۔ اس لیے ہمیں قرآن کو بھی سمجھنا ہے اور احادیث کو بھی سمجھنا ہے۔ پہلے آپ قرآن کو سمجھنا شروع کریں، ساتھ ساتھ احادیث بھی آتی جائیں گی، آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز زندگی پتہ چلتا جائے گا، اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالتے جائیں گے، ہم انشاءاللہ ہدایت یافتہ ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں، ہدایت کا اس کے علاوہ اور کوئی اس سے بڑا ذریعہ نہیں ہے۔ پہلا سورس ہے قرآن، دوسرا ہے اللہ کے رسول کی تعلیمات۔ ہر نماز میں جو بھی قرآن پڑھا جاتا ہے، میں اور آپ ہم پڑھتے ہیں، ہمیں سمجھ آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن پھر بھی الحمدللہ بچپن سے ہی ہمیں ہمارے والدین نے، ہمارے قاری صاحبان نے ہمیں کچھ نہ کچھ یاد ضرور کروایا ہے۔ وہ جتنا بھی آتا ہے وہ ہم قرآن پڑھتے ہیں نماز میں، اس وقت اس دن کے لیے وہ ہدایت کا تحفہ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے۔ آپ جب بھی نماز میں کھڑی ہو کے سورہ فاتحہ پڑھیں گی، آپ سورہ فاتحہ کے بعد قرآن کی کوئی بھی آیت پڑھیں گی، یہ اللہ کی طرف سے تحفہ ہوگا ہدایت کا۔ تو اب آپ نے قرآن کو سمجھنا ہے کہ میں نماز میں پڑھتی کیا ہوں، اللہ سے بات کیا کرتی ہوں، یہ سمجھنا ضروری ہے، بلکہ صرف ضروری نہیں ہے، سب سے ضروری کام یہ ہے۔ یہ ایمرجنسی ہے۔ کیسے؟ مجھے نہیں پتا کہ اگلا گھنٹہ میرا ہے یا نہیں ہے، تو یہ ایمرجنسی ہوئی نا، کہ میں ہدایت کے بغیر ہی دنیا سے چلی جاؤں؟ ویسے تو وہ نام ٹیگ تو لگا ہوا ہے کہ یہ مسلمان ہے، لیکن صرف مسلمانی پہ ہم نے نہیں چھوٹ جانا، کوئی عمل بھی ہوگا جس کی جس کا کوئی وزن کیا جائے گا۔ تو قرآن کو سمجھنا سب سے ضروری کام ہے۔ اچھا، ہدایت کا الٹ کیا ہے؟ ضلالت، یعنی گمراہی۔ انسان قرآن اور حدیث کے بارے میں اگر شک کرنے لگے کہ یہ اتنے ضروری نہیں ہے، یا ہم یہ سوچیں یہ تو بہت پہلے کی بات ہے جب قرآن اور حدیث تھے، صدیوں پہلے آئے تھے، یا ہم یہ سوچیں کہ پتہ نہیں اس میں کیا چیز اتھینٹک ہے یا نہیں اتھینٹک، تو یہ غلط خواہشات، ہمیں غلط کاموں میں لگ جانا، اور اس طرح سے اپنی دنیا اور آخرت کو برباد کر لینا، یہ گمراہی ہے۔ قرآن کے بارے میں شک کرنا، حدیث کے بارے میں شک کرنا، اور اپنے کاموں میں مصروف ہو جانا، یہ گمراہی ہے۔ تو اہدنا الصراط المستقیم سے ایک فائدہ تو ہمیں یہ والا بھی ہو گیا اس کلاس کے دوران ہی، کہ ہم نے کامیاب انسان بننے کے لیے عادت نمبر 10 سیکھ لی، اور وہ کیا ہے کہ ہر کام میں اللہ سے ہدایت مانگنا، ہدایت طلب کرنا، ہر کام میں صحیح راستہ معلوم کرنا اور اس پر چلنے کی توفیق طلب کرنا۔ مثلا آپ خواتین ہیں، لڑکیاں ہیں، ہمیں ہر کام میں ہدایت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ کوکنگ کر رہی ہیں، آپ گھر کی صفائی کر رہی ہیں، تو اس میں بھی ہدایت کی ضرورت ہے۔ کیسے؟ اگر ہم نیک نیتی سے کھانا بنا رہے ہیں
तो ये हिदायत पे चल रही है। अगर हम बुरी नीयत से खाना बना रहे हैं, पाकीज़गी के तौर तरीकों को छोड़ के खाना बना रही हैं, तो फिर हम गुमराही का शिकार हैं। यानी पाकीज़ा और हलाल तरीके से, साफ सुथरे तरीके से खाना पकाना भी हिदायत के रास्ते पे चलना है। और आप यकीन करें, उस खाना पकाने का अजर और सवाब भी बहुत है। आप अपने सेंटर में आती हैं, आपको दिखता है गो के सेंटर में सुबह सुबह अमला सफाई करता होगा, लेकिन आपको लगता है ये चीज ठीक जगह पे नहीं है, ये मुश्किल पैदा करी है, ये रुकावट पैदा करी है गुजरने वालों के लिए, या यहाँ पे गंदगी है, ये बुरा लग रहा है। आप उसको, उस नुकसान पहुंचाने वाली चीज को रास्ते से हटा देते हैं, आप वो सफाई कर देते हैं। तो आप यकीन करें कि ये हिदायत के रास्ते पे आप चली हैं, और इसका भी आपको अजर मिलेगा, ये आपने इबादत की है। तो हर वक्त हमें हर काम में अल्लाह से हिदायत की जरूरत भी होती है, तलब करने की, और तलब करना चाहिए भी। अच्छा, अब सारे जरा इसको क्विकली रिपीट करें, क्या पढ़ा है हमने? सामने क्या नजर आ रहा है लिखा हुआ? हम्म, जजाकल्ला। तो ये बात आज आपने जाके किसी और को भी सिखानी है। इहदिन सिरातल मुस्तकीम, हिदायत दें हमें सीधे रास्ते की। अगली आयत है सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम। सिराता हम पढ़ चुके हैं, रास्ता। अल्लजीना उन लोगों का, अनअमता इनाम किया तूने, अलैहिम उन पर। अब देखिए, सिरात, सिरात का मतलब रास्ता है, हमने अस्सिरातल मुस्तकीम में सीख लिया। अल्लजीना, ये जो लफ्ज है ना, इसका मतलब मुख्तलिफ तरीकों से आ सकता है। जैसे अल्लाह दीना का एक मतलब होता है उन लोगों का, उन लोगों की, उन लोगों के, उन लोगों को। अच्छा, अल्लाह दीना वो लोग जो, वो जो, वो सब जो, ये सारे मैनी हो सकते हैं। यहाँ के लिहाज से हमें लग रहा है उन लोगों का रास्ता, यानी इसका मैनी यहाँ ज्यादा मुनासिब ये है, उन लोगों का। अल्लाह दीना उन लोगों का। अनअमता, ये जो लफ्ज है ना, ये ऐसे अनअमता तूने इनाम किया, यानी अल्लाह ने इनाम किया। जो हम उर्दू में इनाम और नेमत वाला लफ्ज बोलते हैं, वो यहीं से निकला हुआ है। ठीक है, नून आइन मीम के मादे से, नेमत, नेमत इनाम। तूने इनाम किया, ये जो ताज़बर ता है ना, इसका मतलब है तूने किया। ठीक है, अनअमता तूने इनाम किया। अलैहिम, ये दो लफ्ज मिलकर बना है एक लफ्ज, यानी अला और हिम। अला भी आप पढ़ चुके हैं? नहीं, अभी नहीं पढ़ा। और हिम ये आप इंशाल्लाह पढ़ लेंगे। हिम तो आप पढ़ चुके हैं ना, यानी इसम जमीर है जो जोड़ के लिखा जाता है। तो हिम या हुम दोनों तरह से हो सकता है ये। उन, इन, ठीक है, उन, वो सब, उन सब का, हुम उनको। अलैहिम उन पर, अला का मतलब है पर, अला का मतलब पर, अलैहिम उन पर। तो ये क्या बन गया? सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने उन पर। यानी पिछले, पिछली आयत में जो हमने सीधे रास्ते की दुआ की थी ना, अब यहाँ पे हाँ एक्सप्लेन किया जा रहा है कि वो किन का रास्ता है। अल्लाह ने इनाम किन पे किया? अंबिया पे, सिद्दीकीन पे, शुहदा और सालिहीन पे। इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ भी लें और याद भी कर लें। ये कोई इतनी मुश्किल चीज नहीं है कि इसे रट्टा लगाना पड़े, बस ये आपको पता होना चाहिए। आपसे वर्कबुक में भी पूछा जाएगा, हो सकता है किसी क्विज में भी ये वाला सवाल आ जाए, और ये भी हो सकता है कि आपके होमवर्क में भी ये सवाल होगा इंशाल्लाह, कि वो क्या बात है कि इनाम किन पर किया, किन पर इनाम होता है, इस तरह से सवाल आएगा। तो वो क्या है? अंबिया, यानी अल्लाह ताला के भेजे हुए सारे नबी। फिर सिद्दीकीन, जो सच्चे होते हैं। फिर शुहदा, जो अपनी जान की कुर्बानी दे देते हैं अल्लाह की खातिर, अल्लाह की राह में। और फिर है सौलेहीन, सौलेह की जमा सौलेहीन, नेक लोग, नेक अमल करने वाले, यानी कुरान और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अमल करने वाले लोग सौलेहीन होते हैं। सूरतुन निसा की आयत के मुताबिक अल्लाह इनाम इन चार लोगों पर करेगा। तो मैंने और आपने, जो हम कहते हैं ना जन्नत मांगते हैं, सीधे रास्ते की दुआ मांगते हैं, हमारा यकीन है कि हम जन्नत में जाएंगे, तो इन्हीं चार में से किसी एक कैटेगरी में फिट होना होता है। अंबिया में तो हम जाहिरा नहीं है शामिल, ठीक है, अल्लाह के नबी आ चुके। हर कोई अपनी कोशिश से नबी नहीं बन सकता, वो अल्लाह ने ही भेजना है, अल्लाह ने नबी बनाकर भेजना है।
رہ جائیں گے یہ صدیقین، شہداء اور صالحین۔ آپ نے کوشش کرنی ہے، آپ نے دعا کرنی ہے، اور آپ نے عمل کرنا ہے کہ ان تینوں میں سے کسی ایک کیٹیگری میں ہم فٹ ہو جائیں تو ہم جنت میں چلے جائیں۔ یاد رکھیں، جنت، کامیابی، اللہ کی آخری رضا جو ہے وہ ان چار لوگوں کے لیے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں ان لوگوں کے رستے پہ چلائے۔ آئیے ان لوگوں کا راستہ معلوم کرتے ہیں تاکہ ہم یہ دعا سمجھ کر مانگیں، نماز میں سمجھ کر پڑھیں کہ ہمیں کس کا راستہ چاہیے۔ انبیاء کا راستہ کیا تھا؟ مثلا آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں، انہوں نے ساری زندگی چار اہم کام کیے ہیں۔ مثلا ان کے دل کے اعمال، جیسے ایمان، اخلاص، اللہ سے محبت، اس کا ڈر، اس پہ توکل، اس پہ بھروسہ، یہ ان کے دل کے عمل تھے۔ باقی عمل جو ظاہری طور پہ وہ کرتے تھے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، صدقات، لوگوں سے اچھا سلوک، یہ سب وہ کام کرتے تھے۔ تو یہ ہے اعمال۔ ٹھیک ہے، ہمارے پیارے نبی کے یہ اعمال کیسے تھے؟ یہ آپ کو سیدھے رستے پہ لے کے جانے والے اعمال ہیں۔ دوسرا کام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر کیا، وہ کیا ہے؟ دعوت۔ ساری زندگی اسلام کی دعوت دیتے رہے۔ اب ہمارا یہ خیال ہے آج کل کہ یہ صرف چند لوگوں کا کام ہے، باقی سارے مسلمان اس سے بری ہیں۔ ایسا نہیں ہے، یہ کام مجھے اور آپ کو بھی کرنا ہے، جس حد تک ہم کر سکیں، جتنا ہمیں آتا ہے ہمیں دعوت دینی ہے۔ اور پھر ہے تزکیہ، یعنی لوگوں کے عقیدے، اعمال، اخلاق اور معاشرے کو غلط چیزوں سے پاک کرنا اور اچھی چیزوں کو رائج کرنا۔ قرآن ان باتوں کی مثالوں سے بھرا ہوا ہے۔ قرآن پڑھیں تو صحیح، قرآن سمجھیں تو صحیح، پھر ہمیں پتہ چلے گا تزکیہ کیسے ہوتا ہے، انبیاء کس طرح تزکیہ کیا کرتے تھے۔ اور انبیاء نے ساری عمر یہ کام کیا کہ نیکی کا حکم دیتے تھے، برائی سے روکتے تھے، خاندانوں میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں اللہ کے احکام پر عمل کرواتے تھے۔ یہاں آپ ذرا بات تو کر کے دیکھیں، آپ مثلا یہی بات کر کے دیکھ لیں کہ جو شرعی اور قانونی حصے ہوتے ہیں جائیداد، وراثت کے، انہیں شریعت اور قانون، شریعت کے قانون کے مطابق ملنا چاہیے، تو آپ سب سے برے ہوں گے۔ اکثر جگہوں پہ ایسے ہی ہوتا ہے، لیکن آپ نے حق کی آواز نہیں چھوڑنی۔ تو خاندانوں میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں اللہ کے احکام پر جس حد تک آپ عمل کروا سکیں آپ کروائیں۔ تو انعام پانے والے کیا کرتے ہیں؟ وہ ایمان لانا، عمل کرنا، دعوت دینا، اچھی عادتوں کو بڑھانا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا والے کام کرتے ہیں۔ تو یہاں سے ہم نے عادت نمبر 11 سیکھ لی، اور کیا ہے کہ ہمیشہ اچھے ماڈل کے طریقے پر چلنا ہے، یعنی اپنے انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے طریقے پہ چلنا ہے۔ ان کے بارے میں ہم نے پڑھنا ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے ان کے اعمال کیسے تھے، ان کی زندگی، ان کی روز کی روٹین کیسی ہوتی تھی۔ پھر ان کو سامنے رکھ کر اپنے عمل کو چیک کرنا، ان کے جیسا عمل کرنے کا پلان بنانا اور اس پر عمل کی کوشش کرنا۔ یہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ عادت نمبر 11 کہ ہم نے اچھے لوگوں کو رول ماڈل بنانا ہے۔ اب رپیٹ کریں، صراط الذین انعمت علیہم۔ ہم آیت کا اگلا حصہ ہے غیر المغضوب علیہم، نہ غضب کیا گیا ان پر۔ یعنی آیت کے پہلے حصے میں تو بہت کلیئر کر کے بتایا کہ ان لوگوں کے رستے کی دعا ہم مانگ رہے ہیں، اور کن لوگوں کے رستے سے ہم نے بچنا ہے، وہ یہ ہیں: غیرہ، نہ، المغضوبہ، غضب کیا گیا، علیہم، ان پر غضب نہ کیا گیا ہو۔ غیر جو لفظ ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں، علاوہ، اس سے ہٹ کر۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم غیر کا ترجمہ کر رہے ہیں نہ یا نہیں۔ نہ المغضوبی، غضب کیا گیا، غائن ضاد با کے مادہ کے ساتھ مغضوب لفظ بنتا ہے۔ مغضوب کون ہوتا ہے؟ وہ جس پر غضب کر دیا جائے، غضب ہو گیا ہو۔ جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا مظلوم، مظلوم کون ہوتا ہے؟ جس کے اوپر ظلم ہو چکا ہوتا ہے، جس پہ ظلم کیا جاتا ہے، وہ مظلوم ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ مغضوب لفظ ہے جس پر غضب کیا گیا۔ علیہم، یہ ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بھی پڑھا کہ علیہم کا لفظ دو ٹکڑوں سے مل کے بنا ہے، علا کا مطلب پر، ہم کا مطلب ان پر، نہ ان پر غضب کیا گیا۔ ٹھیک ہے، اور اگلا حصہ کیا؟ ولد ضالین، ولا اور نہ، ضالین جو گمراہ ہوئے۔ ٹھیک ہے،
वा का मतलब और, ला का मतलब नहीं। वा ना। का मतलब और, ला का मतलब नहीं। जॉलिन। जॉलिन लफ्ज कैसे बना है? जॉलिन जमा का लफ्ज है, इसकी वाहिद होती है जॉल। जॉल, ठीक है, वॉल गुमराह होने वाला, वॉल गुमराह होने वाला। और अगर इसके साथ या नून लगा देंगे तो जमा बन जाएगी जॉलिन, गुमराह होने वाले। तो ये जलालत लफ्ज से बना है जॉल। जलालत का मतलब गुमराही और जॉल का मतलब गुमराह होने वाला। और ना जो गुमराह हुए, या और ना गुमराहों का, आप ऐसे भी तर्जुमा कह सकते हैं। तो ये फिर वही आपको वाहिद जमा सिखाई जा रही है, जॉलुन वाहिद है, गुमराह होने वाला, जॉलून गुमराह होने वाले। और अगर ये लफ्ज दो पेश पे ना खत्म हो, बल्कि दो जबर या दो जेर पे खत्म हो रहा हो, जैसे ज़ौलन और ज़ौलिन, तो फिर इसकी जमा या नून के साथ बनेगी, वाव नून के साथ नहीं बनेगी, फिर ये बनेगा ज़ौलीन, गुमराह होने वाले। मैनी सबका एक ही है, ठीक है, बस ये इनके अंदाज जरा मुख्तलिफ होते हैं। तो सोचने की बात है। ये तो हमें पता चल गया कि जिन पे इनाम हुआ वो कौन थे। अंबिया थे, सिद्दीकीन थे, शोहदा थे और सॉलिहीन थे। फिर अब सवाल यही पैदा होता है कि जो मगजूब हैं, जिन पे गजब किया गया है, वो कौन लोग थे? जिन पे गजब हुआ था वो कौन लोग थे? वो हमें यहां से पता चलेगा कि ऐसे लोगों पर अल्लाह ताला गुस्सा हुआ। गजब क्या होता है? ये अल्लाह का गुस्सा होता है जिसमें अजाब भी होता है, ठीक है। गजब क्या होता है? अल्लाह का वो गुस्सा जिसके साथ सजा या अजाब आता है, उसे गजब कहा जाता है। तो ऐसे लोगों पर गुस्सा हुआ अल्लाह ताला जो सही बात को जानते थे लेकिन उस पे अमल नहीं करते थे। तो यहाँ फौरन दुआ करें कि अल्लाह हमें सही अमल करने की तौफीक दे। यानी सही अमल मुझे भी पता होता है, आपको भी पता होता है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे पता है कि 5 वक्त की नमाज फर्ज है, पर मैं ना पढ़ूं। मुझे पता है कि कुरान को समझना फर्ज है ताकि मैं उस पर अमल कर सकूं, लेकिन फिर भी मैं कुरान को ना समझूं। तो ये गजब की निशानी है कि हम अल्लाह के गजब को दावत दे रहे होते हैं। अब अल्लाह ताला के गजब के बारे में जरा सोचें कि अल्लाह नाराज हो, अल्लाह नाराज हो, आपकी वालिदा आपसे नाराज हो जाए, आपके वालिद नाराज हो जाए, आपकी कोई करीबी शख्स आपसे नाराज हो जाए, आपको कितनी परेशानी होती है, कितनी तकलीफ होती है। कुछ अल्लाह की जात हमसे नाराज है तो कितना बुरा हाल होगा ऐसे शख्स का, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो अल्लाह की नाराजगी से हमने बचना है, दुआ के साथ भी बचना है कि अल्लाह ताला आप मुझसे नाराज ना होइएगा। हम अक्सर किसी हीरो या लीडर की तरह बन के रहना चाहते हैं, इसलिए हम उनकी तरह बात करते हैं, उनकी तरह के कपड़े पहनने की, उनकी तरह चलने की, उनकी आदतें अपनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुझे और आपको उस वक्त ये देखना चाहिए कि क्या वो शख्स जो मुझे पसंद है, जिसको मैं अमल करने की, फॉलो करने की कोशिश करी, वो कुरान और हदीस के मुताबिक चलने की कोशिश भी करता है कि नहीं। अगर उसका अमल, उसका लिबास, उसका उठना बैठना वो इस्लाम और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक नहीं है, तो वो हमारा हीरो नहीं है, वो हमारा लीडर नहीं है, हमें उसको फॉलो नहीं करना चाहिए। जॉलिन कौन होते हैं? अच्छा, मखजूब का पता चल गया ना। वो जो जानते हैं लेकिन फिर भी अमल नहीं करते। जॉलिन थोड़ा सा उनका इनका उलट होते हैं। जॉलिन वो होते हैं उन्हें पता भी नहीं होता, वो अमल भी नहीं करते, यानी वो जानते ही नहीं है और सही बात जाने बगैर अमल करते रहते हैं। इस बात की परवाह ही नहीं करते कि वो दुनिया में क्यों आए हैं। वो सही बात पता करने की कोशिश करें कि जिंदगी का मकसद क्या है, सही इल्म हासिल करने की उनको कभी फिक्र नहीं होती, और ना ही वो उसके लिए वक्त निकालते हैं, ठीक है, ना वो उसके लिए वक्त निकालते हैं। कभी कभी हम ऐसे लोगों में भी खुदा न खास्ता शामिल हो जाते हैं। एक बात नहीं पता, ठीक है, नहीं पता कुदरती तौर पे, लेकिन हम सारी उम्र उस जहालत में गुजार देते हैं, उस गुमराही में गुजार देते हैं। हम कोशिश ही नहीं करते कि हम ये बात पता करें कि सही बात क्या है। तो जो लोग
सही बात नहीं जानते, लेकिन सही बात पता करने की कोशिश भी नहीं करते, वो गुमराह होते हैं। तो देखिए, जहन्नुम या दोजख जो है ना, इन दोनों के लिए है। मखजूब के लिए भी है, जॉलीन के लिए भी है। अब कहीं ऐसा ना हो कि कुरान हमारे घर में और हम भटकते फिरें। तो ऐसे है ना, कुरान हमारे घरों में होता है और हम भटकते हैं, हमें नहीं पता होता कि कुरान में लिखा क्या हुआ। ये गुमराही वाली बात है, ये जॉलीन में शामिल होने वाली बात है। क्या हम इसलिए कुरान से दूर रहते हैं कि हमें अरबी जुबान नहीं आती? वजह तो वैसे यही है। तो अब अल्लाह से दुआ करें कि कुरान को सीखना मेरे लिए आपके लिए आसान करे, हमें समझ आए कुरान में क्या लिखा है, हमें अल्लाह ताला तौफीक दे कि जो उसमें लिखा है हम उसे समझें और उसके मुताबिक अमल करें। फिर उसके लिए अब आप प्लान भी बनाएं, वक्त भी निकालें। तो दुआ करें कि अल्लाह हमें सही बात पर अमल करने की तौफीक दे। और अगर हमें सही बात मालूम नहीं है तो हमें उस सही बात का इल्म हासिल करने की तौफीक दे। तो इससे हमने आदत नंबर 12 सीख ली कामयाब इंसान की, और ये आखिरी आदत है, बुरे मॉडल नमूने से, बुरी मिसालों से दूर भागना और दुआ करना कि अल्लाह उनकी पैरवी से बचाए। हाँ। वलद्दालीन। हम्म। मतलब ठीक है, और ना जो गुमराह हुए। अल्हम्दुलिल्लाह, आज चौथी क्लास थी हमारी, सूरह फातिहा मुकम्मल हुई। अब मैं एक दफा आपको ना इसका यहाँ से देख के तर्जुमा सुनाती हूँ, आपने गौर करना है कि आपको अभी तक कितना याद हो गया है। जहाँ अटके घर में जाके इसकी प्रैक्टिस करें। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ शैतान से जो मरदूद है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है, बड़ा बेस्ट रहम है। करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें और शुक्र रब्बिल आलमीन, जहानों को पालने वाले के लिए है। और रहमान रहीम, जो बहुत मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, बादशाह, सॉरी, मालिक है बदले के दिन का। बादशाह नहीं होता मालिक का मतलब, बादशाह नहीं होता। मालिक का मतलब मालिक होता है। मालिक है बदले के दिन का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सिर्फ तुझ ही से, तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तुझ ही से हम मदद चाहते हैं। इहदिन सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे। सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। गैरिल मगदूबी, ना उन पर गजब, मखदूबी अलैहिम, ना उन पर गजब किया गया हो। वलद्दालिन, और ना जो गुमराह हुए। सूरह फातिहा मुकम्मल हुई। ये जो दुआ आप नमाज में पढ़ते हैं ना, इसकी अहमियत आज जरा इस पे आप सुने। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, यानी अल्लाह ताला खुद कहते हैं, मैंने अपनी नमाज और अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर ली है। कितनी मजे की बात है। हमें तो लगता है ना, हमें शैतान बस यही सिखाता है कि हम बहुत और गुनाहगार आधे हैं, मेरे हम बच्चे तो हैं अल्लाह ताला और से बड़े दूर हैं। मेरे लेकिन बच्चे अल्लाह जो तो हैं, एक मिनट, अभी अपने एक्स्ट्रा माइक्स ऑफ रखें। यहाँ तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, हर तो फिर ये सारी नमाजें जो मेरे बंदे पढ़ते हैं, वो मेरे उस बंदे और मेरे दरमियान में तकसीम शुदा है। आधी मेरी है, यानी आधी अल्लाह की है, आधी मेरे बंदे की है। यहाँ मेरे बंदे लिखा हुआ है ना, कितनी अपनाइयत का एहसास होता है कि अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए खुद ये लफ्ज इस्तेमाल करें कि आधी मेरी है, आधी मेरे बंदे की है, और मैं अपने बंदे को वो देता हूँ जो वो मुझसे मांगे। कितनी खूबसूरत बात है। ये मुस्लिम की हदीस है। अब देखें हदीस। तो बता देते हाजी हाजी लाइफ। जब बंदा कहता है, वो जो शुरू में मैंने आपसे कहा था ना कि हम जब नमाज शुरू करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, तो हम अल्लाह ताला से ये बात कर रहे होते हैं और अल्लाह ताला हमारी उस बात का जवाब भी दे रहे होते हैं। कभी ये गुफ्तगू महसूस करें। आज जुमे की नमाज होगी, आपने पढ़नी है, और आपने इस चीज को आज महसूस करना है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने सूरह फातिहा मुकम्मल कर ली। अब वो कैफियत तारी करें खुद पे कि वाकई मैं अल्लाह से बात कर रही हूँ और अल्लाह मुझे जवाब दे रहे हैं। कैसे? जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह कहते हैं मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की, मेरी हम्द बयान की है। जब हम कहते हैं अर्रहमान रहीम, तो अल्लाह कहते हैं मेरे बंदे ने मेरी
ثنا بیان کی ہے۔ جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، تو پھر اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے۔ بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ فرماتے ہیں جواب میں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، جب یہ کہا جاتا ہے تو اللہ کہتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے، جو کچھ مانگے سب کچھ میرے بندے کے لیے ہے۔ اور جب ہم کہتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو جواب آتا ہے جو کچھ یہ مانگے گا اسے وہ سب کچھ ملے گا۔ کبھی اللہ مجھے اور آپ کو جواب محسوس ہوا کہ ہم ہر آیت جو پڑھ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہوتے ہیں؟ پتہ ہے کیوں نہیں محسوس ہوا؟ اس لیے کہ ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق ہی نہیں ہوئی۔ آج سمجھا ہے نا؟ اب آج کوشش کریں اس آواز کو سننے کی جو جواب میں آتی ہے، اس کو محسوس کریں۔ آپ منتخب کیے گئے ہیں۔ آج یہ سورہ فاتحہ مکمل کر کے آپ کو احساس ہوا کہ قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کو اللہ نے چن لیا ہے، منتخب کر لیا ہے۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں، اس سے دوری اختیار کرتے ہوئے اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو یہ ہمت اور یہ توفیق دی ہے۔ اور کبھی اس بات کو مت بھولیں کہ آپ نے سورہ فاتحہ سیکھ لی ہے اور اس کا معنی کیا رب ہے۔ اور یہ بھی دعا کریں رب زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں اگلا سیگمنٹ، اور اگلا سیگمنٹ اچھا لائبریری اگلی کلاس کا قرآن پارٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے، حصہ اول نماز کے ذریعے۔ یہ آپ نے اگلی کلاس میں پڑھنا تھا جو میں آپ کو آج ہی پڑھا رہی ہوں، کیونکہ پچھلی کلاس ہماری اسکپ ہو گئی ہے، اور شیڈیول کے مطابق چلنے کے لیے تھوڑا سا آج یہ سبق پڑھ لیں آپ۔ تو سبق کیا ہے ہمارا یہ کہ اذان کا سبق، جو ہم اذان سنتے ہیں نا، ہم نے اس کا ترجمہ سیکھنا ہے۔ گرامر میں ہم نے حروف سیکھنے ہیں، اور پھر نقطہ تعلیم یا شوق ہوگا۔ گرامر والا سبق ہم اگلی کلاس میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ نماز کا سبق میں، نماز کے ہی سبق سے متعلق جیسے اذان ہے، اذان کے جواب میں ہم نماز پڑھتے ہیں نا، تو اذان ہوتی کیا ہے، اذان کا خلاصہ کیا ہے؟ اگر آپ سے کوئی سورہ فاتحہ کا خلاصہ پوچھے تو آپ کہیں گے ہدایت کی دعا۔ سورہ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے؟ ہدایت کی دعا۔ اذان کا خلاصہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے مخصوص اوقات میں، یہ نہیں کہ جب جی چاہے تب اٹھ کے نماز پڑھ لیں، فجر کی، ظہر کی، مخصوص اوقات میں ملاقات کی دعوت ہے، کامیابی کا اعلان ہے۔ اللہ کی طرف سے انویٹیشن آتی ہے کہ مجھ سے ملاقات کرو، اور ہم ملاقات کرنے پہنچ جاتے ہیں۔ اللہ کی طرف سے کامیابی کا اعلان کیا جاتا ہے کہ جو آ کے نماز پڑھے گا وہ کامیاب ہوگا۔ تو یہ اذان ایک نشانی ہے اس دعوت اور اس اعلان کی۔ اذان کے الفاظ یہ ہیں آپ کے سامنے، ٹھیک ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ 4 دفعہ کہا جاتا ہے شروع میں۔ پھر 2 دفعہ کہا جاتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ اس کے بعد 2 دفعہ کہا جاتا ہے اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ 2 دفعہ کہا جاتا ہے حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، یعنی یہ صلاۃ والے لفظ پہلے کہے جاتے ہیں، یہ والی لائن پہلے بولی جاتی ہے۔ اور پھر ہے حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ تو یہ ہو گیا کامیابی والی بات، تو فلاح والا جملہ جو ہے وہ بعد میں کہا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر 2 دفعہ،
اور پھر لا الہ الا اللہ، اس طرح اذان مکمل ہوتی ہے۔ آج ہم سیکھتے ہیں ان الفاظ کے معنی کیا ہیں جو ہم بچپن سے دن میں 5 5 دفعہ سنتے ہیں۔ پہلی بات ہے اللہ اکبر۔ اللہ کے نام کو تو آپ جانتے ہیں، اللہ اللہ کا اپنا ذاتی نام ہے، اس میں جلالہ کہا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اکبر سب سے بڑا، ٹھیک ہے؟ اکبر کا مطلب ہوتا ہے سب سے بڑا۔ ایک لفظ ہوتا ہے کبیر، اس کا مطلب ہوتا ہے بڑا۔ اکبر ہوتا ہے اس سے بھی آگے، یعنی سب سے بڑا۔ جیسے کثیر ہوتا ہے بہت زیادہ، لیکن اکثر ہوتا ہے سب سے زیادہ۔ اور اکبر جو ہے وہ سب سے بڑا ہے، لیکن کس سے بڑا ہے؟ زور دینے کے لیے اکبر کا لفظ استعمال ہوتا ہے نا، سب سے بڑا۔ کس سے بڑا؟ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ کس سے بڑا ہے؟ یعنی اللہ سب سے بڑا ہے، اس کا مقابلہ کسی سے نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ہر چیز اسی کی بنائی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ قوت میں، عزت میں، شان و شوکت میں، ہر اچھی صفت میں سب سے زیادہ بڑھ کر ہے، سب سے بڑا ہے۔ اور اللہ کے بارے میں جتنا زیادہ میں اور آپ علم حاصل کریں گے، دل سے اتنی ہی اللہ کی تعریف نکلے گی، اتنے ہی ہم اللہ کے شکر گزار ہوں گے، اور احساس ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کتنے عظیم الشان ہیں، اور ہمارا یقین بڑھتا جائے گا کہ اللہ اس سے بہت بڑا ہے جو میں اللہ کو سمجھ رہا ہوں۔ تو فجر کی اذان سن کر اگر ہم سوتے رہیں تو پھر تھوڑا سا غور کریں کہ پھر ہم نے کس کو بڑا مانا؟ یعنی عملاً تو پھر ہم اللہ کو بڑا بڑا نہیں مانتے نا۔ اس وقت ہم اپنے نفس کی بات کو سن کر، اپنے نفس کی بات مان کر اپنے نفس کو بڑا بنا رہے ہوتے ہیں اللہ سے بھی۔ تو یہ آ، کتنا بڑا شرک ہے۔ تو یہاں دعا کریں کہ اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں زندگی میں تجھے ہی سب سے بڑا مانوں، خاندان یا لوگوں کی بجائے تیری باتوں کو ماننے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ اب ذرا دہرائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ सबसे बड़ा है। اچھا، آگے الفاظ آگے، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اشہد، جیسے آپ نے کہا نا اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، میں پناہ مانگتا ہوں، اسی طرح اشہد، میں گواہی دیتا ہوں۔ یہ جو آ ہے نا، اس میں کا معنی شامل ہے۔ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، ان کے، ان کا مطلب کہ، یہ ان کو دیکھ لیں خاص طور پہ کیسے لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ، اشہد میں گواہی دیتا ہوں، ان کے، لا، لا کا معنی آپ نے سورہ فاتحہ میں سیکھ لیا، نہیں، نہیں ہے۔ تو ماں کا معنی بھی نہیں ہوتا ہے، لا کا معنی بھی نہیں ہوتا ہے، لم کا معنی نہیں ہوتا ہے ڈڈ ناٹ کی سینس میں، لن کا معنی ہرگز نہیں، ول ناٹ کی سینس میں۔ یہ ہم آہستہ آہستہ بعد میں دوبارہ بھی سیکھیں گے، یہ سلائیڈ آپ کو بار بار دکھائی جائے گی۔ آج آپ اپنے ذہن میں نا صرف فی الحال لا کا معنی بٹھا لیں۔ لا کا معنی نہیں، الہن، معبود، کوئی بھی معبود، کوئی معبود نہیں ہے۔ الہن، معبود، ایک کو، ایک الہ۔ اور آلہتن، زیادہ معبود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ الہ واحد ہے، آلہتن جمع ہے۔ یہ آپ کو واحد جمع والا کانسیپٹ اچھی طرح کلیئر ہونا چاہیے۔ یہ الفاظ کے ہر ایک کے جمع نہ ڈھونڈنے بیٹھے ہیں، بس وہ جو جمع ہم آپ کو سکھاتے ہیں نا، بس آپ نے وہی جمع یاد رکھنی ہے۔ الہن، معبود واحد، آلہتن، معبودان یا معبودین، زیادہ معبود، جمع ہے آلہتن۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ، اللہ کا لفظ، اللہ، اللہ کا مطلب ہے سوائے، ٹھیک ہے؟ سوائے، اللہ، اللہ کے، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ تو سوائے کے لیے کیا لفظ آیا؟ اللہ، سوائے اللہ کے۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان کے، لا نہیں ہے، الہ کوئی معبود، اللہ سوائے، اللہ اللہ کے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اب یہ بات آپ اپنی زندگی پہ کیسے اپلائی کریں گی؟ اس طرح، پہلے تو یہ سیکھیں کہ الہ کے معنی کیا ہیں۔ الہ کون ہوتا ہے؟ یعنی وہ جس کی عبادت کی جائے، جسے سجدہ کیا جائے، اللہ کے علاوہ اور کسی کے لیے سجدہ جائز نہیں ہے۔ الہ کون ہے؟ جس سے مدد مانگی جائے، جس پر توکل کیا جائے، جس کا شکر ادا کیا جائے، جس کا حکم مانا جائے۔ ان سب باتوں میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی الہ نہیں ہے۔ تو اصل میں جب اذان کہی جاتی ہے اور ہم اذان
کہ وہ الفاظ ساتھ ساتھ مؤذن کے دہراتے ہیں، تو ہم اور مؤذن یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں، یعنی میری باتیں، میرا عمل، چاہے میں کہیں بھی ہوں، یہ بتا رہا ہے کہ میں اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اسی کو خالق، مالک، رب مانتا ہوں، ساری کائنات کا حاکم میں صرف اللہ کو مانتا ہوں، یہ گواہی ہوتی ہے۔ میں اسی کی عبادت کرتا ہوں، اسی کی اطاعت کرتا ہوں، اس سے مدد مانگتا ہوں، صرف اسی پہ بھروسہ رکھتا ہوں۔ یہ سب چیزیں جو ہے نا ہم گواہی میں کہہ رہے ہوتے ہیں، زندگی کے ہر پہلو میں اس کے قانون پر چلتا ہوں، نہ کہ اپنی مرضی اور اپنی خواہشات پہ۔ اپنی مرضی اور اپنی خواہشات پہ نہیں چلنا۔ جب ہم یہ مسلمان ہیں نا کہ ہم کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو پھر اس کا مطلب ہے قانون بھی ہم نے اللہ کا دیا ہوا ماننا ہے، اپنی مرضی کا قانون نہیں چلانا، اپنی خواہشات پہ نہیں چلنا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ ہمیں لوگوں پر اسلام کی شہادت دینی ہے، دعوت دینی ہے، لوگوں کو بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے۔ تو یہ گواہی جو میں اپنے لیے دے رہی ہوں، یہ لوگوں کے لیے بھی دینی ہے، یعنی لوگوں تک بھی اسلام پہنچانا ہے، یہ میرا اور آپ کا فرض ہے۔ ہر اذان، ہر اقامت، ہر تشہد میں ہمیں یہ کام یاد دلایا جاتا ہے ان کلمات کے ذریعے کہ اس بات کو بھولنا مت کہ تم نے خود بھی اپنے عمل سے یہ گواہی دینی ہے، اور تم نے لوگوں کو بھی اس گواہی کے راستے پہ چلانا ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ اتنی بار یاد دلانے کے باوجود ہم مسلمان اس کام سے بہت دور ہیں۔ تو پھر جی بات مجھے اور آپ کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ہے۔ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے جو ہم بار بار گواہی دیتے ہیں، اور یہ ہماری پہچان ہے۔ مسلمان کون ہوتا ہے؟ جو کلمہ پڑھتا ہے، جو کلمہ گواہی دیتا ہے، اور وہ گواہی یہ ہے۔ تو عملاً ہم یہ گواہی کب دیتے ہیں، میں اور آپ؟ عملاً تو ہم گواہی نہیں یہ دے رہے ہوتے نا، ہمیں عملاً یہ گواہی دینی ہے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ، میرے ساتھ سب دہرائیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ چلے، اگلے الفاظ ہیں اشہد کون ان دے گا؟ محمد الرسول اللہ۔ کون دے گا؟ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں ان کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں۔ تو اشہد کا معنی آپ نے سیکھ لیا، اشہد کا معنی ہے میں گواہی دیتا ہوں۔ اب ایک نیا لفظ آ گیا ہے، انا۔ پہلے لفظ تھا ان، اب ذرا خاموش ہو جائے۔ ان کا مطلب تھا کہ، اور اب لفظ ہے انا، اس کا مطلب بھی کہ ہے، ٹھیک ہے؟ ان اور انا، ان دونوں کا مطلب کہ ہے۔ بس یہ یاد رکھیں کہ یہ اس حمزہ کے اوپر زبر ہے، زیر نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ چاہے ان لکھا ہو چاہے انا لکھا ہو، میں نہیں ہوگا کہ۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں کہ۔ تو یہ دیکھیں، پہلے آپ نے کہا تھا اشہدو اللہ الہ الا اللہ، اب آپ کہہ رہے ہیں اشہدو ان محمد الرسول اللہ۔ تو دونوں کا معنی ہے کہ۔ ایک لفظ ہوتا ہے ان، وہ ان یا انا نہیں ہوتا، ان ہوتا ہے۔ یہ جو ان ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے اگر، یعنی انشاء اللہ، جیسے اگر اللہ نے چاہا۔ اور ایک لفظ ہوتا ہے اسی سے ملتا جلتا، وہ ہوتا ہے انا، یعنی انا نہیں ہے، انا ہے۔ تو انا کا مطلب ہوتا ہے بے شک، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اب آپ نے نوٹ کیا کہ چار لفظ ہیں، ملتے جلتے ہیں لیکن تھوڑا تھوڑا فرق ہے، جیسے ان، انا، ان، انا۔ ان اور انا دونوں کا مطلب کہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن ان کا مطلب اگر ہے، انا کا مطلب بے شک ہے۔ ابھی آپ نے پریشان نہیں ہونا، کہ آپ دوبارہ بھی سلائیڈ ہم دکھائیں گے، دوبارہ آپ اس کو سیکھیں گے، اور دوبارہ اس کی معنی آپ کے سامنے آئے۔ اگر لفظ محمدن، سب کو پتہ ہے اس کا معنی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے۔ محمد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ اچھا، ان کا نام آیا، کس کس نے درود پڑھا؟ یقیناً آپ سب نے پڑھا ہوگا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کسی بھی صورت میں آئے، ان پر درود بھیجنا ہوتا ہے۔ تو آگے کیا ہے؟ رسول۔ رسول واحد ہوتا ہے، اللہ کا پیغام لے کے جو آتا ہے اسے رسول کہا جاتا ہے، یہ واحد لفظ ہے، رسول واحد۔ اس کی جمع کیا ہوتی ہے؟ رسل، رسل، ٹھیک ہے، رسول، رسل۔ تو میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ بات ہماری زندگی میں کیسے آئے گی؟ یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ میری باتیں، میرا عمل،
चाहे मैं कहीं भी हूं, ये बता रहा है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूँ। उनकी दी हुई तालीमात को बिला चूं चना मानता हूँ। कुरान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हक और बातिल की कसौटी मानता हूँ। यानी कुरान और सुन्नत हक है, इसके अलावा जो है वो बातिल है। जो कुरान और सुन्नत को नहीं मानेगा, मेरे ईमान और मेरे अमल के मुताबिक वो शख्स कामयाब नहीं है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए मुझे दूसरी किसी दलील की जरूरत नहीं है। वो मैं मेरे दौर में मौजूद हैं, वो मेरे दौर में मौजूद नहीं है। वो आज से 1450 साल पहले गुजर चुके। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो मेरे नबी हैं, मैं मानती हूँ। मुझे कोई दलील की जरूरत नहीं है इसके अलावा, ठीक है। तो जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया वही मुझे भी पसंद है। जिस चीज से उन्होंने मना किया उससे मैं रुकूंगी इंशाल्लाह। तो ये बात जो है मुझे सिखाती है कि ये गवाही है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत की। अगले अल्फाज है हय्या अला। हय्या का मतलब आओ, अला पर, ठीक है। हय्या का मतलब इस तरह से भी होता है दौड़ के आना, दौड़ के आओ, तेजी से आओ, लपक के आओ। हय्या अला, आओ तरफ अस्सलाती, नमाज। नमाज, सलात का मतलब है नमाज, और सलावात उसकी जमा है, ठीक है। सलात वाहिद है, सलावात जमा है। नमाज की तरफ आओ। और अगले लफ्ज है हय्या अलल फलाह। हय्या अला, आओ तरफ, अल फलाही, फलाह, फलाह कामयाबी को कहते हैं। जैसे हम उर्दू में कहते हैं ना फलाह आखरत, फलाह दारैन। तो फलाह होता है कामयाबी, आखिरत की कामयाबी, दो घरों की कामयाबी, यानी दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी। फलाह कामयाबी, आओ तरफ नमाज के, आओ तरफ कामयाबी के। जब यहाँ ये नहीं कहा गया कि नमाज पढ़ो, यहाँ ये कहा है कि नमाज की तरफ आओ, यानी मस्जिद में पढ़ने आओ। गोया नमाज को कायम करो, सारे मिलकर नमाज पढ़ें, वक्त पे पढ़ें, और इमाम के पीछे पढ़ें। ये होता है नमाज कायम करना। नमाज को आओगे तो हर किस्म की फलाह मिलेगी, फलाह का रास्ता भी मिलेगा। और जाहिर है नमाज के बहुत से फायदे होते हैं, ज़ाहरी भी नजर आने वाले, और रूहानी तौर पे भी दिल और दिमाग को फायदे होते हैं कि नमाज मुकम्मल जिक्र है। ध्यान से पढ़ें, सुकून से पढ़ें तो दिल को सुकून मिलता है, ये हकीकत है। नमाज में हम कुरान पर गौर करेंगे तो हमें हिदायत में, ईमान में, अकल में, हिकमत में इजाफा होगा। आखिरत पर गौर करेंगे, दिल से दिमाग को दुनिया की फिक्रों से आज़ादी मिलेगी। तो ये नमाज के फायदे हैं। जिस्मानी फायदे क्या हैं कि जब हम वजू करते हैं, हम अपने कपड़े पाक साफ रखते हैं, अपने बदन को पाक साफ रखते हैं, तो हमारे मजमूई तौर पे हम साफ सुथरे रहते हैं। नमाज के लिए आना जाना, उठना, झुकना, सजदा वगैरह के लिए बैठना, ये सब जिस्मानी फायदे हैं। एक लिहाज से वर्जिश भी होती है, आपका जिस्म जोड़ एक्टिव रहते हैं। फिर ये भी फायदा है कि वक्त की पाबंदी की आदत होती है। अब देखिए, आपने वक्त पे आना है, आपने 11 बजे क्लास कुरान की लेनी है, 12 सवा 12 के दरमियान आपकी क्लास खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। फिर आपने जाना है घर में, आपने तैयारी करनी है, आपको पता है एक मखसूस टाइम है, आपने उस मखसूस वक्त में जोहर की नमाज अदा करनी है। तो सही वक्त पे सोना, उठना, नमाजों के हिसाब से अपने कामों को प्लान बनाना, ये वक्त की पाबंदी सिखाते हैं। और इज्तिमाई फायदे क्या हैं? मसलन जब सारे मिलकर नमाज मस्जिद में जाके पढ़ते हैं, औरतें अगर घर में वक्त पे पढ़ रही हैं तो एक खास माहौल होता है। और जो मस्जिद में जाते हैं, रोजाना पड़ोसियों से मुलाकात होती है, खुशी गमी की खबरें मिलती हैं। वक्त जब जरूरत का पड़ता है, उन वो हमारे काम आते हैं, हम उनके काम आते हैं। ताल्लुकात मजबूत होते हैं, मुआशरा बेहतर होता है। ये फायदे होते हैं इज्तमाही तौर पे। और सबसे अहम फायदा नमाज का क्या है कि आखिरत में हमेशा हमेशा की फलाह नसीब होगी, फलाह कामयाबी। तो ये फलाह की तस्कीर इसलिए भी है कि इंसान को नमाज को आता नहीं है ना। तो यहाँ अजान में हमें याद करवा दिया जाता है कि ये मत समझो कि नमाज से तुम्हारे काम रुक जाएंगे, बल्कि नमाज जो है वो कामयाबी की जमानत है। तुम्हें कामयाबी मिलेगी। अल्लाह खुद सिखाते हैं कि मेरे बंदे, ये ना समझ के तू नमाज की तरफ आएगा तो तुम्हारे बाकी काम रुक जाएंगे, तुम्हें कामयाबी मिलेगी। तो अब इसको भी दोहराएं, हय्या अलस सलात, हय्या अलल फलाह, आओ तरफ नमाज के, आओ तरफ कामयाबी। हैया लस्सलाह नमाज के, हैया लल फलाह। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है,
अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह से बड़ा ला है। इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। यहाँ एक एक लफ्ज मैं इसलिए आपको नहीं सिखा रही कि अभी थोड़ी देर पहले आपने सीख लिया। अब ये आखिर में वही वाले कलिमात हैं जो शुरू में हमने सीखे हैं, अजान इनसे शुरू हुई थी, इन्हीं अल्फाज पे खत्म हुई है। यानी इस बात का ऐलान है कि उसकी बड़ाई को मानते हुए नमाज पढ़ने के लिए आ जाओ, और अगर तुम नहीं मानोगे तो अल्लाह फिर भी अपनी जगह पे बड़ा है। मैं या आप नमाज नहीं पढ़ते तो अल्लाह की बड़ाई को कोई फर्क नहीं आता, नुकसान हमारा अपना होता है। और अगर हम जाएंगे तो फायदा हमारा अपना है कि हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी मिलेगी। इसमें ला इलाहा इल्लल्लाह का कलिमा जो है ना, 2 दफा दोहराया गया है। बड़ा अहम कलिमा है। इसको याद भी रखें, इसका मैनी भी समझें, और इसको अपनी आदत बनाएं, इसका जिक्र किया करें रोज। ये मौत को याद रखने के लिए बड़ा जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसका आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह होगा वो जन्नत में दाखिल होगा। और ये भी उन्होंने फरमाया कि जो इंसान मरने के करीब हो उसे ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। तो अगर हमारी जिंदगी का ये हिस्सा होगा ना, तो फिर ही आखिरी वक्त पे भी हमें तौफीक होगी। अगर हम आम जिंदगी में भी ला इलाहा इल्लल्लाह को ना समझते हैं, ना उस पे अमल करते हैं, और ना उसका जिक्र करते हैं, तो फिर आखिरी वक्त में ये फिर वो होगा जो ये इस वाकया में है। कि देखें, एक लड़की थी, वो हादसा का शिकार हुई। जब उसको ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन का कहा गया तो उसने जवाब नहीं दिया, बोल नहीं सकी बेचारी। और उसने हल्की आवाज में थोड़ी देर बाद गाने गाने शुरू कर दिए। क्यों? उसकी आम जिंदगी का हिस्सा ये था, वो उसकी रूटीन में था कि वो गाने गाती थी या गाने सुनती थी। और इसी हालत में उसकी डेथ हो गई। अल्लाह ताला उसकी उसे भी माफ करे, अल्लाह ताला हमें भी माफ करे कि कोई ला इलाहा इल्लल्लाह की ऊपर अमल और उसकी उसका जिक्र का अमल कोई हमारा भी इतना अच्छा नहीं है। हमें भी इस बात की फिक्र करनी है कि हमने अपनी आम रूटीन को कैसा रखना है। और ये ऊपर एक मिसाल किसी डॉक्टर की लिखी हुई है कि वो कहते हैं कि होते मुसलमान ही थे वहां, इमरजेंसी सर्विस में इनकी थी ड्यूटी। तो कहते हैं मैंने अपने सामने लोगों को 10-12 लोगों को मरते हुए देखा जिनमें से सिर्फ एक या दो ने कलमा तैयबा पढ़ा। तो अगर अल्लाह का जुबान जिक्र पर का जिक्र जुबान पर रहेगा तो मरते वक्त कलमा भी नसीब होगा ना। अगर हम ये आम हालात में भी ये जिक्र ना करें तो फिर ऑफ कोर्स मरते वक्त तो फिर वो बात जुबान पे जारी नहीं होगी ना। अच्छा, अब आखिरी सेगमेंट देख लें जरा एक नजर। इसकी मैं आपको अगली क्लास से पहले थोड़ी देर पहले दोहराई भी करवा दूंगी ताकि आपका ये सबक पक्का हो जाए, क्योंकि ग्रामर वाला सबक जरा ज्यादा तवज्जो मांग रहा होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 4B ग्रामर का हिस्सा है। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हमने आज क्या सीखना है? मुजक्कर से मुअन्नस और उसकी जमा। तो हम ये ग्रामर किस तरीके से सीखते हैं? जरा एक्टिव हो जाएं, सब बताएं कैसे सीखते हैं। टीपीआई के जरिए। टीपीआई क्या पीपीआई के होती है? जरिए सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिल के कीजिए। ठीक है। पिछला सबक भी सारे हुआ, मेरे साथ मिलकर जरा दोहराए। पिछला सबक क्या था? इसम जमीर जो अलग हु- अलग लिखे जाते हैं कौन से हैं? हुआ, वो, हुआ, वो तुम, वो सब, सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, तुम आप सब ना, हम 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 सब। सब। ठीक है। और ये बात आप हर क्लास में सीख रहे हैं कि लफ्ज की 3 किस्में होती हैं: इसम, फेल, हर। फेल। अभी आप इसम सीख रहे हैं। इसम क्या होता है? ये किसी का नाम होता है या किसी की सिफ्त होती है। और इसम की पहचान क्या होती है? शुरू में अल आ जाता है, या फिर आखिर पे 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश आती है, या फिर आखिर पे वाव नून लिखा होता है, या फिर आखिर पे या नून लिखा होता है, या अलिफ ता लिखा होता है। तो पिछली क्लास में हमने कुछ इसम सीखे थे, जैसे मुस्लिम, मोमिन, सौलेह, काफिर, मुशरिक, मुनाफिक। इसकी आपने प्रैक्टिस भी की थी कि ये वाहिद हैं और मुजक्कर हैं। इसका जमा बनाने का तरीका आपने क्या सीखा? मुस्लिमुन। अगर कोई कोई इसम जो है पेश पे खत्म हो रहा हो, उसकी जमा बनाने के लिए आप वाव नून लगा दें तो वो जमा बन जाएगी मुस्लिमुन, मुस्लिमून। लेकिन अगर वही लफ्ज 2 पेश की बजाय 2 ज़बर या 2 ज़ेर पे खत्म हो रहा है ना, तो फिर उसकी जमा वाव नून लगाकर नहीं बनाएंगे, फिर उसकी जमा या नून लगाकर बनाएंगे। जैसे मुस्लिमन या मुस्लिमिन की जमा बनेगी मुस्लिमीन। ठीक है, मुस्लिमीन, मुस्लिमीन जमा है।
और इसी तरह जैसे मुमिनुन लिखा हुआ है, देखें दो पेश पे खत्म हो रहा है ना मुमिनुन का लफ्ज, तो इसकी जमा बन जाएगी वाव नून लगाकर मुमिनून। लेकिन अगर यही मुमिनुन लफ्ज दो जबर या दो जेर पे खत्म हो रहा है तो फिर ये जमा बन जाएगी मुमिनीन या नून बनाकर, ठीक है। इसी तरह देखिए सॉलिहुन दो पेश पे खत्म हो रहा है, तो इसकी जमा कैसे बनेगी, वाव नून लगाकर सॉलिहून, नेक काम करने वाले मर्द। लेकिन अगर यही सॉलेह लफ्ज दो पेश पे ना खत्म हो बल्कि दो जबर या दो जेर पे खत्म हो, तो फिर ये सॉलिहन या फिर सॉलिहिन लिखा हो तो जमा बनेगी सॉलिहीन या नून के साथ। सिंपल सी बात है। पेश पे खत्म हुआ है तो जमा वाव नून के साथ बनेगी, जबर या जेर पे खत्म हुआ है तो जमा या नून के साथ बनेगी, ठीक है। अच्छा, ये भी आपने पीछे सीख लिया था, ये इस्म जमीर हैं जो के जोड़ के लिखे जाते हैं। एक दफा मेरे साथ इनको दोहराएं और तर्जुमा भी, हूँ उसका, सबका, सबका, आपका, आपका, ये मेरा, वो आप सबका, ना हमारा। हमारा। तो हमने जोड़ जोड़ के भी लिखे थे, फिर जोड़ने वाली भी प्रैक्टिस की थी, जैसे वही हु हुम का जी कुम ना को किसी इसम के साथ जोड़ते, फॉर एग्जांपल रब, रब वाले इसम के साथ जोड़े। तो अब ये सब दोहराएं, क्या बनते हैं, रब्बू हु उसका रब, रब्बु का रब्बुना रब, हम सबका रब, रब्बुका सबका रब, आपका रब, रब्बी का रब्बी मेरा रब, रब्बी मेरा रब्बुका रब, रब्बु आप सबका रब, रब्बुना हम सबका रब या हमारा रब। आज का सबक है मुजक्कर से मुअन्नस बनाना और उसकी जमा बनाना, मुअन्नस वाले लफ्ज की जमा बनाना। देखिए मुजक्कर ये है हुआ, वो मर्द, इसकी मुअन्नस है हिया, वो या औरत। वो। हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। ये देखिए पिंक कलर में गुलाब के फूल के साथ ये आपको पहचान करवाई जा रही है कि मुअन्नस लफ्ज है ये, ठीक है, पिंक कलर या रेड कलर। तो ये देखिए एक लफ्ज आपने सीख लिया है पिछली क्लास में, मुस्लिमुन वाला, ठीक है। मुस्लिमुन, मुस्लिमुन मुसलमान मर्द, इसकी जमा होगी मुस्लिमातुन। यानी लफ्ज सारा वही है, बस ये है कि आखिर पे गोलता लगा दिए, मुअन्नस बन गया। मुस्लिमुन मुसलमान मर्द, मुस्लिमातुन मुसलमान औरत, मुमिनुन मोमिन मर्द, मुमिनातुन मोमिन औरत, सॉलिहुन नेक मर्द, सोलिहतुन नेक औरत, काफिरुन काफिर मर्द, काफिरतुन काफिर औरत। काफिर औरत, हाँ, मुशरिकुन मुशरिक मर्द, मुशरिकातुन मुशरिक मुशरिक औरत। मुशरिक औरत। कितना आसान है, कोई फर्क इतना खास नहीं आया, बस ये है कि पूरा का पूरा वही मुजक्कर वाला लफ्ज उठाकर आपने दूसरे कॉलम में लिख लिया और आखिर पे गोलता लगा दी, तो ये बन गया मुअन्नस का लफ्ज। अब जरा देखें, अगर हम कहते थे, पहले हमने सीखा था हुआ मुस्लिमुन, वो मुसलमान मर्द है, तो इसकी मुअन्नस क्या होगी, सारे बताएं। हुआ को आप हिया में बदल देंगे, मुस्लिमुन को मुस्लिमातुन में बदल देंगे, जुमला बन जाएगा हिया मुस्लिमातुन, वो मुसलमान औरत है। अब नीचे देख के खुद बताएं सारे, हुआ मुमिनुन की मुअन्नस या मोमिनातुन, ये सामने लिखा हुआ है ना। हुआ मुमिनुन की मुअन्नस क्या होगी, हिया मुमिनातुन, ठीक है। अच्छा, हुआ सॉलिहुन की मुअन्नस क्या बनेगी, या सालिहात, हिया सालिहातुन। इसी तरह अगर हुआ साबिरुन है तो उसकी मुअन्नस क्या होगी, हुआ साबिर, हिया साबिरातुन। आवाजें कम हो गई हैं। हुआ शाकिरुन, वो शुक्र करने वाला मर्द, ये शायद, हाँ वो शुक्र करने वाली औरत। कोई भी मुश्किल नहीं है, हुआ की मुअन्नस हिया और आगे जो नाम लिखा हुआ है उस नाम के आगे गोलता लगा दे तो वो मुअन्नस वाला बन जाएगा, मुस्लिमुन से मुस्लिमातुन, मुमिनुन से मुमिनातुन। तो ऐसे मुअन्नस बनती है। मुअन्नस की एक मिसाल हम आम तौर पे अपनी उर्दू में भी बात करते हुए कहते हैं, जब हम किसी सहाबी का जिक्र करते हैं, मसलन हजरत अबू बकर, तो हम कहते हैं अबू बकर रजी अल्लाहु अन्हु, अन्हु कहा जाता है। इसका मतलब होता है अल्लाह ताला राजी हुआ उससे, उस मर्द से, यानी हजरत अबू बकर से।
جب ہم کسی صحابیہ کا، کسی خاتون کا ذکر کرتے ہیں تو ہا کا لفظ بولتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہا، پھر ہم انہو نہیں کہتے، کیونکہ ہو مرد کے لیے ہوتا ہے، انہا عورت کے لیے ہوتا ہے. عائشہ سے اللہ تعالیٰ راضی ہو، ٹھیک ہے، یا اللہ راضی ہوا ان سے، حضرت عائشہ سے، تو ہا ہے مؤنث کے لیے. اب جیسے دیکھیں ربو ہا، اس کا مطلب ہوگا اس عورت کا رب. عورت کا رب، دینو ہا، اس عورت کا دین، کتابو ہا. اس عورت کی کتاب، ہاں تو رسولو ہا. رسول، ہاں اس عورت کا رسول، ٹھیک ہے. رسول صرف کسی مرد کا تو نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور آپ کے بھی تو رسول ہیں نا، تو رسول ہوا اس عورت کا رسول. اچھا اسمہا، اسم کا مطلب ہوتا ہے مینی، تو اسمہا کا سوری اسم کا مطلب ہوتا ہے نام، ٹھیک ہے، نام. تو اسمہا کا کیا مطلب ہوگا؟ اس عورت کا نام، ٹھیک ہے. اسم اس عورت نام، کا ہا اس عورت کا، ٹھیک ہے. سنیں، اسم نام، ہا اس عورت کا، اس عورت کا نام، ٹھیک ہے. جیسے ربو ہو، ربو ہا. دینو ہو، دینو ہا. دینو ہا، کتابو ہو، کتابو ہا. کتاب ہا، رسولو ہو، رسول ہا. رسول ہا، اسم ہو، اسم ہا. اسمہا. تو یہ جو کالم ہے نا، ہو والا، یہ سارا مردوں کے لیے ہے، مذکر کے لیے ہے. اور جو پنک کلر میں گلابی رنگ میں لکھا وہ سارا کالم مؤنث کے لیے اور عورت کے لیے ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو اگر ہم کہیں من ربوہا، اس کا مطلب ہوگا من کون، ربو رب ہے، میرا ہا رب، اس عورت کا، اس عورت کا رب کون ہے؟ ربو اللہ، ٹھیک ہے، ربو اللہ یعنی اس عورت کا رب اللہ ہے. اسی طرح اگر پوچھا جائے ماں اللہ ہے، کتابوہا، ماں کا مطلب کیا، کتابو کتاب، ہاں اس عورت کی، اس عورت کی کتاب کیا ہے؟ تو میری اور آپ کی کتاب کیا ہے؟ قرآن ہے نا. ہم کہیں گے کتابو حل، قرآن اور مجید، کتابو حل قرآن، اس کی کتاب قرآن ہے. کتابو حل قرآن، اس کی کتاب قرآن ہے. اچھا اگر کوئی پوچھے من رسولہا، اس عورت کا رسول کون ہے؟ تو ہم کہیں گے رسولہا محمد، ٹھیک ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسولہا محمد صلی اللہ علیہ محمد، وسلم، اس کے رسول محمد ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کوئی پوچھے ما اسمہا، اس کا نام کیا ہے، یعنی اس عورت کا نام کیا ہے؟ تو جو بھی اس کا نام ہے اسمہا، آگے جو بھی ہے، زینب، فاطمہ، عائشہ، نادیہ، سون، ٹھیک ہے. تو اسمہا زینب، ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس کی جمع بنانی، مسلمون تھا، گولتا لگائی، مسلماتون بن گیا، مؤنث ہو گئی. اب اس مؤنث کی جمع کے لیے آپ نے گولتا ہٹانی ہے، الف تا لگا دینی ہے، جمع بن جائے گی مسلماتن، ٹھیک ہے. مسلماتن، سوری، مسلماتن مسلمان عورت، مسلماتن مسلمان عورتیں، مؤمناتن مومن عورت، مؤمناتن مومن عورتیں. مومن عورتیں، اب سارے مل کے پڑھیں اگلے الفاظ، صالحات نیک عورت، صالحات، صالحات نیک عورتیں، کافرات کافر عورت، کافر عورت، کافرات کافر عورتیں، ٹھیک ہے. کافر عورتیں، ہاں جی. مشرکات مشرک عورت، مشرک عورت، مشرکات مشرک عورتیں. مشرک عورتیں، بس آپ نے یہاں غور یہ کرنا ہے کہ دیکھیں جو واحد لفظ ہے وہ گولتا پہ ختم ہو رہا ہے، اور جو جمع لفظ ہے وہ الف تا پہ ختم ہو رہا ہے. گولتا کو ہٹا کر الف تا لگا دیں تو اس مؤنث کی جمع بن جاتی ہے. بڑا آسان کانسیپٹ ہے. تو مسلماتن، اگر واحد لفظ دو پیش پہ ختم ہو رہا ہے تو اس کی جمع مسلماتن بنے گی، ٹھیک ہے، الف تا. اور اگر مسلمتن یعنی دو زبر کے اوپر ختم ہو رہا ہے، یا مسلمتن لکھا ہوا ہے یعنی دو زیر پہ ختم ہو رہا ہے، تو پھر اس کی جمع مسلماتن پیش والی نہیں ہوگی، ان دونوں کی جمع دو زیر والی ہوگی، مسلماتن. اسی طرح مؤمناتن کی جمع مؤمناتن ہوگی، لیکن مؤمناتن اور مؤمناتن کی جمع مؤمناتن ہوگی، دو زیر کے ساتھ.
پھر اگر صالحاتن یعنی دو پیش پہ ختم ہو رہا ہے تو اس کی جمع بنے گی صالحاتن. لیکن اگر وہی صالحہ لفظ دو زبر یا دو زیر پہ ختم ہو رہا ہے، صالحاتن لکھا ہوا ہے یا صالحاتن لکھا ہوا ہے، تو اس کی جمع صالحاتن بنے گی. دونوں کی جمع صالحاتن بنے گی. ٹھیک ہے، یہ آسان سا ہے. اچھا، یہ ایک لفظ ہے، چھوٹا سا ٹیسٹ ہونے لگا. ربو ہم، میں ایک اشارہ کروں گی، آپ نے مجھے بتانا ہے میں نے ٹھیک اشارہ کیا ہے یا غلط اشارہ کیا ہے. ربو ہم، ربو ٹیچر ہم. سب کا رب. ٹیچر جی غلط ہے. ہاں، یہ غلط ہے. صحیح ہے. صحیح ان ہے. سب کا رب. ان سب کا رب جو یہاں موجود نہیں ہے، ربو ہم، ان سب کا رب، تو یہ ٹھیک اشارہ ہے. اچھا، اگر میں کہوں دینکم، یہ اشارہ ٹھیک ہے. ان سب کا، ان سب کا دین. ہاں، تو اشارہ میں صحیح کر رہی ہوں، جی. ان سب کا دن. ٹھیک کر رہی ہوں. ہاں، آپ سب کا دین، تم سب کا دین، ٹھیک ہے، صحیح اشارہ کیا میں نے. جی. تو بس اس طرح آپ نے اشارے بھی سیکھنے ہیں تاکہ آپ کی پریکٹس ہو. اچھا، ہماری کتاب، ذرا سوچیں، تھوڑی دیر سوچیں، پھر تھوڑی دیر بعد میں آپ کو اس کی عربی بتاؤں گی. آپ اپنے اپنے دل میں، دماغ میں سوچ لیں کہ اس کی عربی کیا ہوگی. ہر شخص اپنے طور پہ سوچنے کی کوشش کرے کہ ہماری یعنی ہماری کتاب، اس کی عربی کیا ہونی چاہیے. آپ سوچ لیں اپنے ذہن میں. اب میں آپ کو بتاؤں اس کی عربی کیا ہے. دیکھیں، کتابو، کتاب، نا ہماری، کتابو نا ہماری کتاب. ٹھیک ہے، کتابو نا ہماری کتاب. اب یہ ہے ان سب کا دین. سوچیں اس کی عربی کیا ہوگی. ان سب کا دین، سوچ لیا. اب میں آپ کو بتاتی ہوں اس کی عربی کیا ہے، پھر آپ نے خود سوچنا ہے کہ آپ نے جو سوچا تھا وہ غلط تھا یا ٹھیک تھا. ان سب کا دین کی عربی ہوتی ہے دینو ہم. دین ان سب کا دینو دین، تو دینو ہم ان سب کا دین، دینو ہم ان سب کا دین. ایسے نا ٹیسٹ لے لے کے آپ خود اپنا بھی ٹیسٹ لیا کریں اور پھر خود ہی جواب دیا کریں، چیک کیا کریں، تاکہ آپ کے دماغ کی ساری بجلیاں چمکیں اور آپ کو سیکھنا آسان ہو، اور وہ چیز پھر یاد بھی زیادہ ہوتی ہے. نقطۂ تعلیم ہے، پچھلے سبق میں آپ نے سیکھا کہ آواز، نظر، کہانی، تصویر، ویڈیو احساس کے لیے دماغ میں بجلیاں چمکاتے ہیں. تو دماغ کو بہتر طور پہ اس لیے زیادہ اگر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ بجلیاں چمکائیں. آج ہم سیکھیں گے کہ بجلیاں چمکانے کا فائدہ کیا ہوتا ہے. فائدہ یہ ہوتا ہے جتنی بجلیاں آپ چمکائیں گے، جتنے مختلف طریقوں سے آپ سیکھیں گے، آپ کو معنی جلدی یاد ہوگا، زیادہ دیر تک، زیادہ وقت تک، زیادہ عرصے تک یاد رہے گا. اور اگر ذہن سے نکل گیا ہے تو بعد میں پھر آپ کو جلدی یاد بھی آ جائے گا. ٹی پی آئی کا یہ خاص فائدہ بھی ہے، اور ٹی پی آئی کی کامیابی کا راز بھی ہے. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دیکھیے، سے کیجیے، سوچیے، مل کر کیجیے. بولیے، بتائیے. ہاں، تو یہ جو 7 سٹیپس ہیں ان کو استعمال کریں، مضمون کو یاد کریں اور آپس میں مل کر بھی پڑھیں تو آپ کو یہ سب کچھ یاد ہو جائے گا. الحمدللہ ہماری کلاس ختم ہوئی. اگلی کلاس انشاءاللہ اسی ٹائم پہ 11 بجے ہوگی، لیکن وہ کلاس 11:50 پہ ختم ہوگی، کیونکہ آج نہیں نہیں 12 بجے، 12:10 یا 12 بجے ختم ہوگی، کیونکہ اس میں بھی ہم نے بھی پارٹ ایکسٹرا پڑھنا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق ہے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں ورنہ کلاس ختم کریں.